अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरे भाइयों, दोस्तों, बुजुर्गों, एक पैगाम को आप लोगों तक लेकर आया हूँ और यह पैगाम अल्लाह और उसके रसूल का पैगाम है। न मांगने वाला और न चलने वाला और न लेने वाला। इस पैगाम को सुनना, इस पर अमल करना और दूसरों तक पहुँचाना मेरे भाई हम सब की जिम्मेदारी। और ये जिम्मेदारी हमारे बाप ने हम पर नहीं लगाई है भाई। ये जिम्मेदारी किसी आलिम दीन ने हम पर नहीं लगाई है मेरे भाई। ये जिम्मेदारी अल्लाह ताला ने हम सब पर लगाई है। अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाता है, जिसका मफ़हूम है, ए उम्मत मोहम्मदिया, तुम अफसल उम्मत, तुम बेहतरीन उम्मत, तुम्हें भेजा गया किस लिए? लोगों की नफ़ा रसानी के लिए। तुम भली बातों का हुक्म करते हो, बुरी बातों से मना करते हो और एक अल्लाह पर ईमान रखते हो। अल्हम्दुलिल्लाह हम सब कौन मेरे भाई? अल्हम्दुलिल्लाह हम सब कौन? कोई गैर मुस्लिम तो नहीं है ना भाई इधर? अल्हम्दुलिल्लाह सब मुसलमान है ना? तो फख्र से बोलो हम मुसलमान हैं, बोलो ना। अल्हम्दुलिल्लाह हम सब मुसलमान। हम सब ने अजीम शान कलमा पढ़ा, ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। इस कलमे के अंदर इस दुनिया में आने से पहले हमारे जिस्म में जो रूह है, इसने अल्लाह से आलम अरवा के अंदर इकरार किया था, वादा किया था। और वो क्या इकरार और क्या वादा था कि या अल्लाह, हम दुनिया में जाएंगे, तेरे हुक्म को मानेंगे, तेरे नबी के तरीकों के ऊपर जिंदगियों को गुजारेंगे। लेकिन दुनिया में आए, दुनिया की चमक को देखा, दुनिया की रंगीनियों को देखा, दुनिया की गलाजत को देखा, दुनिया के कटर को देखा और देखकर इसकी गंदगी के अंदर अपने मुंह को ऐसा मारा, ऐसा मारा, ऐसा मारा जैसे ये हमारा ठिकाना, हमें इधर लेकर जाना है, हमारी अय्याशी काटना है, जितनी अय्याशी करनी है हमें इधर करनी है। आखिरत में जो होगा देखा जाएगा, आखिरत में जो होगा देखा जाएगा। हर इंसान ऐसे बेफिक्र होकर बैठ गया और अल्लाह का हुक्म आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमा रहे, जिसका मफ़हूम है कि दुनिया मुसलमानों के लिए कैद खाना और काफिरों के लिए जन्नत। और नाउजुबिल्लाह काफिरों के साथ साथ हम मुसलमान इसको अपनी जन्नत, अपनी अय्याशी का अड्डा समझ बैठे। और अल्लाह ताला क्या फरमा रहा है, जिसका मफ़हूम है कि मैंने अपने बरगीज़ा बंदों के लिए ऐसी आंखों की ठंडक का सामान तैयार कर कर रखा है जो न किसी आंख ने देखा, न किसी कान ने सुना, न किसी के दिल के ऊपर उसका गुमान गुजरा। उस नेमत का हकदार कौन है मेरे भाई? उस नेमत का हकदार वो है जो अल्लाह के हुक्म को नबी के तरीकों से पूरा करेगा। खुदा की कसम, उस नेमत का हकदार वो मेरे भाई। कलमा पढ़ने के बाद हम सब पर अल्लाह का सबसे बड़ा हुक्म क्या फर्ज हुआ मेरे भाई? नमाज। आज मुअज्जिन बुला रहा है, अल्लाह का हुक्म आ रहा है, हय्या अलस सलाह, हय्या अलल फलाह, आओ नमाज की तरफ, आओ कामयाबी की तरफ। लेकिन हमारा दिमाग इस बात को नहीं मान रहा, हमारा दिमाग इस बात को नहीं मान रहा। हमारा दिमाग हमारे को बता रहा है मेरी कामयाबी कंपनी के अंदर गुलामी करने के अंदर है। मेरी कामयाबी उस 30 दिन जो मैं गुलामी करूंगा उससे जो नोट आएगा उसके अंदर मेरी कामयाबी छुपी हुई है। मेरी कामयाबी दुकान में, मेरी कामयाबी दफ्तर में, मेरी कामयाबी डिग्री में, मेरी कामयाबी ओहदे में, मेरी कामयाबी लालच में, मेरी कामयाबी चालाकी में। हमारा दिमाग हमारे को ये बता रहा है। और गैब की खबर हमारे पास क्या आ रही है? हय्या अलस सलाह, हय्या अलल फलाह, आओ नमाज की तरफ, आ जाओ कामयाबी की तरफ। अल्लाह के वास्ते मेरे भाई गैब की खबर को मानो, गैब की खबर को मानना है। खुदा की कसम, हम जो दुनिया में भेजे गए बिन देखे का सौदा कर कर भेजे गए। हमारे को बिन देखे का सौदा करना है अल्लाह से। अगर हमारे को जन्नत दिखा दी जाती, हमारे को बता दिया जाता या हमारे को झलक दिखा दी जाती, खुदा की कसम हम लोग दुनिया के चक्कर में नहीं पड़ते, हम लोग लड़ पड़ते एक दूसरे में। एक बात बताता हूँ आपको, अगर पहली सफ के अंदर अगर पता लग जाए क्या क्या अल्लाह ने छुपा कर रखा है कि पहली सफ के अंदर खड़े होकर नमाज पढ़ने के ऊपर अल्लाह क्या इनाम देगा, खुदा की कसम उस जगह के ऊपर खड़े होने के लिए कत्लो गारत हो जाए कि मैं इस इनाम का हकदार हूँ। उसके ऊपर कत्लो गारत शुरू हो जाए कि सबसे ज्यादा आज दुनिया के पीछे, दुनिया के माल के पीछे कत्ल हो रहे हैं ना, क्यों हो रहे? क्योंकि नजर आ रहा है कि माल के अंदर कामयाबी है। नोट जितनी थप्पी लगी हुई होगी उतनी कामयाबी हमारे को मिलेगी। नोटों से सारे मसले बनेंगे। आखिरत की खबर क्या बता रही है कि अमाल से बनेंगे।
اللہ کے واسطے میرے بھائی اپنے اعمال کو مضبوط بنا لو. ہم دنیا میں جو بھیجے گئے صرف اللہ کو راضی کرنے کے لیے بھیجے گئے, اس کے علاوہ کوئی دوسرا مقصد نہیں ہے ہمارا دنیا میں آنے کا. اس پیغام کو بتانے, اس پیغام کو سمجھانے نبی آیا کرتے تھے. 1,24,000 پیغمبروں کو اللہ تعالیٰ نے دنیا میں معبود فرمایا تھا. جتنے بھی نبی آتے تھے ایک ہی بولو کو بولا کرتے تھے, ایک ہی بات کی دعوت دیا کرتے تھے, اے لوگو اللہ کی مانو, اللہ کو مانو, پڑھو کلمہ لا الہ الا اللہ, تم لوگ کامیاب ہو جاؤ گے. جو وقت کے نبی کی بات کو مانتا وہ کامیاب, جو نہیں مانتا وہ ناکام. ہم سب کا ایمان, ہم سب کا یقین ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی, آپ کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا. کوئی نبی آئے گا, کوئی نبی آئے گا قیامت تک, کوئی نبی نہیں آئے گا. اب دین کو کون پھیلائے گا, میرا باپ یا تمہارا باپ؟ کون پھیلائے گا دین کو؟ جب کوئی عالم دین یا کوئی مفتی ممبر پر بیٹھ کر دین کو پھیلائے گا, کون پھیلائے گا میرے بھائی؟ ہم سب کو پھیلانا پڑے گا. میں نے شروع میں آپ کو یہ بات بتائی, شروع میں نے آپ کے سامنے قرآن پاک کی آیات کا مفہوم بیان کرا کہ اللہ تعالیٰ نے یہ ذمہ داری ہم سب پر لگائی اور قرآن پاک میں لگائی, اور اللہ نے کسی قوم سے, کسی فرقے سے, کسی زبان سے, کسی مسلک سے مخاطب ہو کر نہیں فرمایا. اللہ نے یہ حکم دیا, اے امت محمدیہ, تم افضل امت, تم بہترین امت, تمہیں بھیجا گیا کس لیے؟ لوگوں کی نفع رسانی کے لیے. اگر اس آیت کو سمجھ لیں خدا کی قسم, ہمارا دین کے اوپر چلنا آسان ہو جائے, ہمارا خود بھی عمل کرنا آسان ہو جائے, مسلمان بھائیوں کو, اپنے بھائیوں کو یاد کروانا بھی آسان ہو جائے. تو میرے بھائی یہ ذمہ داری ختم نبوت کی برکت سے ہم سب کے ذمے, اور اس ذمہ داری کا اللہ ہم سے پوچھے گا. میرے بھائی اللہ کے واسطے اپنی ذمہ داری پر آ کر کھڑے ہو جاؤ. اسی پیغام کو آپ لوگوں تک لے کر آیا تھا, اور جب تک جسم میں جانے جب تک لے کر آتا رہوں گا. ویڈیو بنانے کا مقصد یہ نہیں ہے, اپنے دماغ کے اندر یہ بات نہیں سوچنا کہ لائک اور ویوز کے لیے ادھر آ کر کھڑا ہو گیا. میرے بھائی اگر سوچتے بھی ہو تو مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا, عمل جس کے لیے ہو رہا ہے وہ خوب جانتا ہے. انما الاعمال بالنیات, عمل کا دار و مدار نیت کے اوپر ہے. اللہ تعالیٰ ہماری شکلوں کو, ہمارے مال کو, ہمارے دلوں کو, اللہ تعالیٰ ہمارے دل سے کیے ہوئے عمل کو دیکھے گا, ہماری شکل کو, ہماری صورت کو نہیں دیکھے گا, اس عمل کو دیکھے گا جو خالص اللہ کی رضا کے لیے کیا ہوا ہوگا. اگر میرے بھائی کوئی بات بری لگی ہو تو دل سے معذرت چاہوں گا, اور آخری بات بول کے بات کو ختم کرتا ہوں. قبر کے اندر سب سے زیادہ 2 چیزوں کے اوپر عذاب ہوگا, ایک جان پوچھ کر نماز چھوڑنے کے اوپر, اور ایک پیشاب کے اندر احتیاط نہ کرنے کی وجہ سے. حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ جس شخص نے ایک نماز کو جان پوچھ کر چھوڑا 2,88,00,000 سال جہنم کی آگ میں جلے گا, اور جس شخص کی ایک وقت کی نماز چلی گئی اس کے ساتھ ایسا ہوا اس کے بیوی, بچے, مال, دولت, اس سے سب کچھ چھین لیا گیا ہو اور وہ اکیلا کھڑا رہ گیا. اتنا خسارہ ایک نماز چھوڑنے کے اوپر ہے.